न्यूज़ 18 उर्दू की फेसबुक लाइव नशरियात में आपका खैर मकदम है। मैं हूं मुनीर हुसैन हुरा। इस वक्त हम मौजूद है सयाहती मकाम तोसा मैदान के सीता हरन में। सीता हरन की अगर बात करेंगे, इसकी अपनी एक तारीखी अहमियत है। और इस वक्त हम सीधे बात करेंगे यहाँ पे जम्मू कश्मीर के जो चीफ कमिश्नर है स्काउट्स के, यहाँ फारूक रहजू शाह साहब यहाँ पे हैं। उन्होंने आज एक प्रोग्राम यहाँ पे किया है जिसमें 1000 के से ज़्यादा बच्चों ने यहाँ पे शमूलियत की, हिस्सा लिया और आपने यहाँ पे खेल का मुजाहरा भी किया है। सीधे हम बात करेंगे रहजू साहब से। जी, न्यूज़ 18 उर्दू में आपका खैर मकदम है। रहजू शाह साहब, जैसे आपने यहाँ पे सीता हरन में ये प्रोग्राम किया है, और क्या मकसद था आपको इतनी दूर, जो एक अच्छी सीनरी यहाँ पे है, एक अच्छी जगह है सीता हरन, तो इतनी दूर से आपने 1000 से ज्यादा बच्चों को यहाँ लाया है और इस तरह का प्रोग्राम किया है, क्या कहेंगे आप? देखिए मुनीर साहब, इस वक्त आप खुद ही एहसास कर लीजिए, खुद मैं तो पहले खुश हूँ, आप इतने 8-10 हज़ार फुट बुलंदी पर यहाँ पे खड़े हैं। ये सतह समंदर से 8-10 हज़ार फुट है। ये सामने तोस मैदान है, ये सीता हरन है, ये सीता का चश्मा है, ये शेखुल आलम का आस्थान शरीफ है, ये हज़रत बुलबुल शाह का आस्थान है। सही बात है, यहाँ के ये बड़े ज़ियाज़त अशख़ास मुझे कह रहे थे कि ये बाब है, बाब कहते हैं दरवाजे को, बाबुल इस्लाम, बाबुल हनफियत। अगर हम बाबुल हनफियत, क्योंकि हज़रत बुलबुल शाह साहब सूफ़ी हनफियत लेके आए, पहले शख्स वाहिद। और ये जो आपका तोस मैदान है और ये इलाका यहाँ जो देख रहे हैं वो कोटली है। अभी मैं सुन रहा था यहाँ पे कोट लगता था, वो जो सामने है उस पहाड़ी पर। तो यहाँ पे जब स्पिरिचुअल पर्सनालिटीज़ यहाँ से आने लगे, पहली स्पिरिचुअल पर्सनालिटी हज़रत बुलबुल शाह साहब, उसके बाद 50 साल के बाद हज़रत अमीर कबीर, हज़रत बुलबुल शाह ने यहाँ के बादशाह हज़रत सुल्तान सदरुद्दीन रंजन शाह जब अजान बुलंद की, जिस पे डॉक्टर इकबाल कहता है कि सहर की ऐसी अजान थी कि शबिस्तान भी लर्ज उठे, वो अजान थी, रूहों में घुस गई, लेकिन मोहब्बत की अजान थी, नफरत की नहीं थी, मुनाफरत की नहीं थी, हम आहंगी की आजाद थी। और ये जगह है, ये देखो, अगर बुलबुल शाह चाहते, वो कहते इस सीता के चश्मे को बंद करो जी, ये नहीं चाहिए, नहीं, लकुम दीनकुम वलिया दीन, जो हमारे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें पहले से बताया। अब दूसरे की भी मजहब की इज्जत करो, क्योंकि उनकी अपनी तहजीब रही है। अगर यहाँ 5000 साल पहले इनके यहाँ दंडवट फारिस भी है, यहाँ पे राजमर्ग है, यहाँ पे ये शालकनी बोलते हैं, शालकन है। यहाँ पे की बात में मुनक़ता, जैसे हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि हर धर्म की एहतराम करो, कि जब हम किसी धर्म के एहतराम करेंगे तो वाकई वो भी हमारे इस्लाम का एहतराम करेंगे। ये तो बहुत जरूरी है जनाब अली। अगर आप कहोगे आप हिंदू हो, मैं कहूँगा कि मुझे कहा गया है कि शमशेर उठाकर इसका सर उठाओ, मैं इस्लाम के खिलाफ बात कर रहा हूँ। अगर कोई हिंदू बोलेगा ये मुसलमान है, इस मुसलमान का सर उड़ा दो, तो मैं कहूँगा वो असली हिंदू है ही नहीं। क्योंकि इंसानियत, कोई भी जो मजहब है वो इंसानियत से कहा। अगर यहाँ पे सीता इस चश्मे में रही है तो यहाँ से हरन हुई है, अकॉर्डिंग टू एक रामायण, इनकी अपनी फेथ है। लेकिन हमारे बुलबुल शाह साहब जब तशरीफ ले आए, यहाँ पे आस्थान मुबारक है, उनका पहला आस्थान यही है। उसके बाद फिर वो जब इस इलाके ने पनाह दी, इस इलाके ने कबूल किया एक सूफी सेंट को, तब ही वो शहर पहुंचे। और वो शहर कैसे पहुंचते, वो शहर खास कहाँ पहुंचते, वो तब आए। इसलिए ये बड़ी मुकद्दस जगह है, और ये वो जगह है जहां से इवन शमशेर लेकर महमूद गजनवी भी आए थे। मुख्तलिफ जगहों पे आपने इस सिलसिले में इसका तज़किरा आप कर रहे हैं, तो क्या डिटेल है वो महमूद गजनवी की? देखिए, इस वक्त माशाअल्लाह आप वो इंटरव्यू ले रहे हो जो अपनी जगह एक हिस्टोरिकल इंटरव्यू है, क्योंकि आप इंटरव्यू किसी शहर में बैठ के नहीं ले रहे हो, आप इंटरव्यू किसी बड़े ड्राइंग रूम में नहीं ले रहे हो, AC ऑफिसों में नहीं ले रहे हो, आप प्रैक्टिकली उस जगह ले रहे हो जहां मैं दिखा रहा हूं।
یہ وہ دیکھ لیجئے, وہ جنگل دیکھ لیجئے, وہ پہاڑی دیکھ لیجئے, وہ کشمیر کی طرف اس نے نظریں اٹھا کے دیکھی. جب وہ پہاڑی دیکھ لیجئے, میری انگلی ہے سامنے ہے, جی یہ دیکھ رہے ہوں گے, آپ کی نظر پہنچتی ہوگی. جب وہ اس پہاڑی پہ پہنچے, کشمیریوں کی آئیڈیالوجی دیکھیں, جی کشمیریوں کی سوچ دیکھ لیجئے. کشمیریوں نے یہاں سے اس کو بھگا دیا, جی یہاں آنے نہیں دیا. جی کشمیری کہتے ہیں نہیں, ہم نہیں شمشیر ومشیر مانتے ہیں, جاؤ اور بھگا دیا. اس تاریخ کو اگر آج کے زمرے میں دیکھا جائے تو اس تاریخ سے سمجھ آتا ہے جو یہاں کے فکریہ, اس فکریے میں یونٹی ہے. جب میں حنفیت کی بات کر رہا ہوں, مسلکی میں جعفری کی بھی بات کر رہا ہوں. وہ جعفری جو حضرت جعفری تھے, صادق الجعفری, وہ تو بہت کلوز تھے اس کے امام اعظم کے. آج آپ دیکھ رہے ہیں یہ سکاؤٹ چاروں طرف یہ ہے, نیچر سے بھی باتیں کر رہے ہیں. دیکھ لیجئے, نیچر کو بھی یہ پسند کر رہے ہیں. اس سے بھی انہوں نے یہاں پہ عید میلاد بھی منایا, انہوں نے یہاں کے ہسٹوریکل چیزوں کو ریسپیکٹ بھی کیا. تو اس سے زیادہ آپ کو کیا مثال مل سکتی ہے دنیا میں. اور سکاؤٹس کو ہم یہ سکھا رہے ہیں کہ پیار, آپ نے میرا اوتھ دیکھا ہوگا, ہم نے اوتھ لیا, ہم سبزساروں کو بچائیں گے. ہم ان کو یہ بتائیے, ہم آج آپ نے یہاں پہ اس جگہ پہ ان بچوں کو لایا ہے, اور 1000 سے زیادہ بچے یہاں پہ جمع ہوئے ہیں, مختلف اسکولوں کے بچے تھے. تو یہاں پہ آپ نے اسکاؤٹس کرا رہے ہیں, تو اس جگہ سے آپ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں کہ ان بچوں کے ذریعے سے, جیسے آپ نے دکھایا ہے یہاں پہ, خاص کر آپ نے چاہے مذہبی ہم آہنگی کی بات کی, آپ نے مسلکی ہم آہنگی کی بات کی آپ نے, تو ان بچوں کے ذریعے سے بھی ایک اچھا پیغام جائے گا, کیا کہیں گے؟ یہ تو آپ دیکھو یہاں آپ کے سامنے ریسپیکٹیبل ہے, ہم اس پہ بھی بات کریں گے انشاءاللہ یہاں کی ڈیولپمنٹ پہ. لیکن ہمارا یہ ہے کہ جب تک آپ ان نئی جنریشن کے ذہنوں میں پیار کی باتیں نہیں ڈالو گے, جب تک ان کو آپ امام اعظم کی عظمت نہیں بتاؤ گے جو پیار کی عظمت تھی, جب تک آپ ان کو یہ نہیں سکھاؤ گی جناب اگر مندر میں گھنٹی بجتی ہے بجنے دو, ڈسٹرب مت ہو جاؤ. آپ اپنے جیسے امیر کبیر کرتے ہیں, اپنے خانقاہ میں نماز پڑھو, نہ وہ آپ کی نماز کے خلاف ہے نہ آپ اس کے خلاف ہو جاؤ. آپ کیوں یہ کر رہے ہو؟ اس سے زیادہ عظمت کیا ہو سکتی؟ یہ بچوں کو بتانا ہے, کیونکہ سلیبس ہمیں جو سکولوں میں ہے اس سلیبس کو چینج کرنا پڑے گا. ہمیں انسانیت کا سلیبس پڑھانا ہے, ہمیں انسانیت کا سلیبس پڑھانا ہے. آپ کے پاجامے کے سائز لاسٹ میں بتائیے, مختصراً آپ اپنا پیغام دے دیجئے لاسٹ میں, کیونکہ اب ہم نے بہت باتیں کی ہے کہ ہم نچوڑ میں یہ ہے کہ ہمیں ہر دھرم کا احترام کرنا چاہے, بچوں کو انسانیت کا سلیبس پڑھانا چاہے, تو مختصراً آپ ایک پیغام دے دیجئے. میں کہتا ہوں کہ ایسی جگہوں پہ جیسے ہم نے وادی بنگس میں ایک جمبوری کی, یہ آپ دیکھ رہے ہیں, آپ دیکھ لیجئے کیسے جوک در جوک, آپ دیکھ لیجئے کیسے جوک در جوک آ رہے ہیں یہ سکاؤٹس ہمارے توس میدان میں. یہ ایک چیز ریسرچ کر رہے ہیں, سٹڈی کر رہے ہیں. یہ ان کا یہ جو سٹڈی ہے, یہ سٹڈی اس نیچر میں, اس مقدس چیز میں, یہ باضابطہ یہ میسیج میں نہیں دینے والا ہوں. آپ یہ 1000 سال یہ بچے میسیج دیں گے کہ ہماری کشمیر کی تہذیب ساری تہذیبوں سے اعلیٰ ہے, کیونکہ میرے کشمیر کی تہذیب میری محبت ہے اور ان کی محبت ہے. جی, ریزو صاحب کا یہی کہنا ہے کہ ہمیں مذہبی ہم آہنگی پر زور دینا چاہے, اور جتنے بھی بچے ہیں جو نئی جنریشن ہے ان کو انسانیت کا سلیبس, انسانیت کا درس دینے پر زور دینا چاہیے. منیر حسین, نیوز 18 اردو, سیتا ہرن, توسا میدان, خاگ.